बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू दिस वीडियो। मेरा नाम है हसीब असलम और आप देख रहे हैं हसीब वॉइस। नाज़रीन इकरामी, आज हम आपसे बनी इसराइल के एक बहुत ही नेक और इबादत गुजार इंसान बार सीसा के बारे में बात करेंगे। बार सीसा बनी इसराइल में इस कदर इबादत गुजार था कि उस जैसा इबादत गुजार पूरी कौम में ना था, और पूरी की पूरी कौम बार सीसा को बहुत ही इज्जत और तकरीम के साथ मिलती और उसका एहतराम करती। अब आखिर इस जैसे इबादत गुजार इंसान से शैतान मलून ने किस तरह जिना जैसा कबीरा गुनाह करवाया और साथ ही साथ उससे शिर्क करवाया, और इसकी मौत भी शिर्क पर हुई। ये तमाम का तमाम माजरा आज हम आपसे इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो काइंडली इस वीडियो को पूरा देखें, और अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नाज़रीन इकरामी, बनी इसराइल में एक शख्स था जिसका नाम बार सीसा था। बार सीसा अल्लाह का एक इबादत गुजार इंसान था। वो हमेशा इबादत में मसरूफ रहता। अब कुछ अर्सा गुजरने के बाद कुछ लोगों ने जहाज पर जाना था और उनकी एक नौजवान बहन जो घर में अकेली थी। अब उन्होंने सोचा कि आखिर हम इसकी जिम्मेदारी किस इंसान को सौंप कर जाएं। तो इनके दिल में ख्याल आया कि बार सीसा एक नेक इंसान है, तो क्यों ना हम अपनी बहन की जिम्मेदारी उस इंसान को सौंप जाएं। सो लिहाजा ये बार सीसा के पास आए और उसे आकर कहने लगे कि बार सीसा, हमने जहाज की लिस्ट में अपना नाम लिखवा दिया है, सो लिहाजा हमें हर सूरत जहाज पर जाना होगा। लेकिन हमारी घर पर एक बहन है जो कि जवान है और बालिग है। हम नहीं चाहते कि आपके सिवा किसी और को उसकी जिम्मेदारी सौंपें, क्योंकि हम किसी पर आपके सिवा यकीन नहीं करते। बार सीसा ने कहा कि नाउज़ बिल्लाह, तौबा अस्तगफिरुल्लाह, आप जाओ, मैं आपकी बहन की जिम्मेदारी नहीं उठा सकता। आप एक बालिग और जवान बहन को मेरे जिम्मेदारी में दे जा रहे हो। तो नाज़रीन इकरामी, वो लोग चले गए। लेकिन रात को शैतान ने अपना काम दिखाया और वो बार सीसा के ख्वाब में आकर इसे कहने लगा कि बार सीसा, अगर तुमने उसकी जिम्मेदारी ना ली तो जाहिर वो मजबूरन वो लड़के अपनी बहन को किसी और की जिम्मेदारी में देकर जाएंगे। अब वो न जाने वो शख्स जिसकी जिम्मेदारी में उसको दिया जाएगा वो उसके साथ क्या दरिंदापन दिखाता है और उसके साथ किस किस्म की ज्यादती करेगा। सो लिहाजा तुम तो अल्लाह की इबादत गुजार हो और अल्लाह के नेक इंसान हो, तुम उसकी जिम्मेदारी ले लो ताकि उसकी इज्जत बच सके। अब बार सीसा ने सोचा कि बात तो ठीक है। सो लिहाजा इसने अगले दिन उन्हीं लोगों को बुलाया और उनसे कहा कि मैं तुम्हारी बहन की जिम्मेदारी सिर्फ एक शर्त पर लूंगा कि ये अपने अलहदा घर में रहेगी और एक अलहदा कमरे में होगी। मैं सिर्फ इससे रोजाना 2 वक्त का खाना पहुंचाने जाया करूंगा, और खाना भी मैं इस तरह पहुंचाऊंगा कि जाकर मैं दरवाजे पर रखाया करूंगा और ये खुद ही वहां से उठा लिया करेगी। उन लड़कों ने कहा कि ठीक है। अब वो लड़के जहाज पर चले गए और बार सीसा अपनी जिम्मेदारी निभाने लगा कि बाकायदगी के साथ जाकर खाना वहां पर रख देता। अब कुछ अर्सा गुजरने के बाद शैतान मलून दोबारा बार सीसा के ख्वाब में आया और आकर कहने लगा कि बार सीसा, कोई इंसानियत का तकाजा होता है कि तुम वहां पर जाकर खाना रख आते हो, लेकिन वो बेचारी मजबूरन वहां से खाना उठाने आती है। अब रास्ते में उसे किस कदर गलत निगाह से लोग देखते होंगे, कितने ही मर्दों की नजरें उस पर पड़ती होंगी। सो लिहाजा तुम अकल से काम लो और खाना जाकर उसके घर के दरवाजे के करीब रख आया करो और एक दवा दरवाजे पर दस्तक भी दे दिया करो कि खाना यहाँ मौजूद है, यहाँ से उठा ले, ताकि वो बेचारी उसे बार बार रोजाना घर से बाहर न निकलना पड़े। बार सीसा ने कहा कि ये बात भी ठीक है। अब बार सीसा दोबारा जब खाना पहुंचाने गया तो वो खाना उसके घर की चौखट पर रख कर आया और आते वक्त उसने दस्तक दे दी कि बाहर से खाना उठा ले। अब नाज़रीन इकरामी, ये मामूल चलता रहा। फिर कुछ अर्सा गुजरा कि शैतान मलून दोबारा बार सीसा के ख्वाब में आया और आकर उससे कहने लगा कि बार सीसा, तुम किस कदर बेहिस इंसान हो। वो बेचारी घर पर अकेली है, कोई इंसान की दिलजोई के लिए उससे जरा बात कर लो। न जाने किस अरसा से उसने किसी से बात ना की होगी, लिहाजा ज्यादा कुछ नहीं, उसका हाल अहवाल पूछ लो कि उसे किसी चीज की जरूरत तो नहीं या उसे कोई परेशानी तो नहीं। बार सीसा ने कहा कि ये बात ठीक है। लिहाजा वो अगले दिन जब बार सीसा खाना पहुंचाने गया तो उसने खाना रखने के साथ ही उस लड़की से ये भी पूछा कि आपको कोई परेशानी तो नहीं। तो उसने कहा कि नहीं। अब बार सीसा ने कहा कि अगर आपको किसी चीज की जरूरत हो तो बराए मेहरबानी आप मुझे बता दें, मैं आपकी वो परेशानी को दूर करूं। तो उस लड़के ने कहा कि नहीं बार सीसा, कोई परेशानी नहीं। अब नाज़रीन गिरामी, शैतान ने अपना असल काम करना शुरू किया और शैतान ने बार सीसा को उस लड़की की जानिब मोहब्बत की निगाह से बढ़ने का अंदेशा दिलाया। अब शैतान दोबारा बार सीसा के ख्वाब में आया और उसे आकर कहने लगा कि सुनो, तुमने उसकी आवाज को सुना है, उसकी आवाज बहुत खूबसूरत है, लिहाजा कोशिश करो कि उससे रोजाना बात करने की कोशिश करो। अब बार सीसा शैतान के वसवसे में आया और इसने जब दोबारा खाना पहुंचाने गया तो उस लड़की से इसने हाल अहवाल के जरिए दूसरी गुफ्तगू करना शुरू कर दी। अब इसे उस लड़की में इंटरेस्ट पैदा होने लगा। नाज़रीन इकरामी, ये सारा का सारा माजरा दर हकीकत शैतान के स्टेप बाय स्टेप गुनाह की तरफ माइल करने का तरीका है। अब वो इस कदर नेक इंसान को इस तरह गुनाह की तरफ माइल कर रहा है कि बार सीसा को खबर तक नहीं कि वो किस कदर कबीरा गुनाह की तरफ चल रहा है।
اب بارسیسا اس سے بات کرتا گیا، لیکن بارسیسا اس کے ساتھ دروازے کے پیچھے سے بات کرتا تھا۔ وہ لڑکی گھر کے اندر موجود ہوتی اور بارسیسا گھر کے باہر، لیکن یہاں سے بھی جب بات کچھ آگے بڑھی تو شیطان دوبارہ بارسیسا کے خواب میں آیا اور آ کر اس سے کہنے لگا کہ بارسیسا تم باہر گلی میں کھڑے ہو کر اس سے باتیں کرتے ہو، لوگ آنے جانے والے کیا دیکھیں گے اور کیا سمجھیں گے کہ آخر یہ کس طرح کی گفتگو اس کے ساتھ کر رہا ہے، اور لوگ ہر قسم کے تصورات اپنے دماغوں میں اپنے خیالوں میں پیدا کریں گے۔ سو تم اگر کوئی بات کرنی ہوتی ہے تو تم اندر جا کر بات کیا کرو تاکہ تم لوگوں کی بدگمانیوں سے بچ سکو۔ بارسیسا نے کہا کہ یہ بات بھی ٹھیک ہے۔ اب بارسیسا جب دوبارہ کھانا پہنچانے گیا تو وہ دروازے کے اندر چلا جاتا، یعنی گھر کے اندر داخل ہو جاتا اور وہاں پر جا کے اس سے گفتگو کرتا۔ اب بارسیسا چونکہ ظاہر گھر کے اندر جاتا تھا، اس نے اس لڑکی کو دیکھ لیا۔ اب شیطان نے اس کے دل میں وسوسہ ڈالا کہ یہ لڑکی خوبصورت ہے، اس کی آواز بھی اچھی ہے، تو کیوں نہ تم اس سے محبت کر لو۔ اب بارسیسا کو اس سے محبت ہو گئی، اس کا روزانہ کا یہی معمول ہوتا اور وہ جاتا، اسے کھانا پہنچاتا اور اس کے ساتھ خوب ساری باتیں کرتا اور واپس لوٹ پڑتا۔ اب ناظرین گرامی کچھ عرصہ گزرنے کے بعد بارسیسا نے اس لڑکی کے ساتھ جسمانی ریلیشن شپ قائم کیا اور پھر آخرکار وہ ایک کبیرہ گناہ زنا کا مرتکب ہوا، اور اس زنا کی صورت میں اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک بیٹا بھی عطا کیا۔ اب بارسیسا جو تھا وہ بڑا پریشان تھا، کیونکہ اس کی عبادت کے لحاظ سے پوری بنی اسرائیل میں بڑی ٹھاٹ باٹ تھی۔ اب وہ اس بات سے بڑا پریشان تھا کہ جب اس معاملے کا ذکر لوگوں کے ساتھ کیا جائے گا یا لوگوں کو اس بارے میں پتہ چلے گا تو میری تو بدنامی ہوگی، معاشرے میں میرا نام خراب ہوگا۔ وہ اس بارے میں سوچ کر بہت ہی زیادہ پینک ہونے لگا۔ آخر اسے ایک رات شیطان دوبارہ اس کے خواب میں آیا اور اسے آ کر کہنے لگا کہ بارسیسا، اس تہمت سے بچنے کے لیے، اس بدنامی سے بچنے کے لیے تمہارے پاس صرف ایک ہی راستہ ہے، تم جاؤ لڑکے اور لڑکی دونوں کو قتل کر دو، جب اس کے بھائی واپس لوٹیں تو ان سے کہنا کہ وہ مر گئی۔ اب لہذا بارسیسا جب اگلے دن گیا تو اس نے لڑکی اور اس کے بیٹے کو مار کر اسے ایک دور دراز علاقے میں جا کر دفن کر دیا۔ اب ناظرین گرامی وقت گزرتا گیا اور جب اس کے گھر والے جہاز سے واپس لوٹے تو اس نے آ کر بارسیسا سے پوچھا کہ بارسیسا ہماری بہن کہاں ہے؟ تو وہ کہنے لگا کہ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ تو اس نے کہا کہ تمہاری بہن فوت ہو گئی تو لہذا میں نے اسے دفنا دیا۔ اب لوگوں نے کہا کہ چلو ٹھیک ہے، اللہ اس کی آخرت کا بھلا کرے، ہم آپ سے راضی ہیں کہ آپ نے اس قدر ذمہ داری کو نبھایا اور ہماری بہت زیادہ مدد کی، لیکن وہ حقیقت کو نہیں جانتے تھے۔ ناظرین گرامی جب اس رات وہ بھائی اپنے گھر جا کر سوئے تو شیطان ملعون ان تینوں انسانوں کے خوابوں میں آیا اور ان سے آ کر کہنے لگا کہ بارسیسا نے در حقیقت تمہاری بہن کے ساتھ زنا کیا تھا اور اس نے اس وجہ سے لوگوں کی تہمتوں سے بچنے کے لیے، اپنی بدنامی کو چھپانے کے لیے اس نے تمہاری بہن کو دفنا دیا۔ اب ناظرین گرامی جب صبح ہوئی تو یہ لوگ، ایک بھائی نے اپنے بھائی سے خواب کا ذکر کیا کہ یار کل رات میرے خواب میں یہ سب کچھ آیا، دوسرے نے کہا کہ میرے خواب میں بھی یہی سب کچھ آیا تھا، تیسرے نے کہا کہ ہاں میں نے بھی بالکل سیم خواب ہی دیکھا ہے۔ اب شیطان ملعون نے خواب میں ان بھائیوں کو ان کی بہن کی قبر کا بھی پتہ بتایا تھا کہ اس کی قبر کہاں موجود ہے، لہٰذا یہ تینوں وہاں پر گئے اور وہاں پر دو قبریں موجود تھیں۔ انہوں نے جب دونوں قبروں کو کھودا تو ایک میں ایک بچے کا اسکیلیٹل یعنی جسمانی ڈھانچہ تھا اور دوسرے میں ان کی بہن کا، لہذا انہوں نے آ کر بارسیسا کو پکڑا اور گرفتار کر کے بادشاہ کے حضور لے گئے اور جا کر مقدمہ بادشاہ کے عدالت میں درج کروایا اور کہا کہ اسے ہم نے اپنی بہن ایک ذمہ داری کے طور پر دی تھی، کیونکہ ہم سمجھتے تھے کہ اس سے زیادہ نیک انسان پوری بنی اسرائیل میں نہیں ہے، سو لہذا ہم نے اس پر یقین کر کے اپنی بہن کو اس کے حوالے کیا تھا، لیکن اس بدبخت نے ہماری بہن کے ساتھ زنا کاری کر کے اسے قتل کر ڈالا۔ اب ناظرین گرامی بارسیسا بہت پریشان تھا۔ اب شیطان اس کے سامنے اپنی اصل حالت میں سامنے آیا بارسیسا کے اور اسے کہنے لگا کہ دیکھو میں در حقیقت ابلیس ہوں، میں نے ہی تم سے یہ سب کچھ کروایا تھا، سو اگر میں تمہیں ان سب معاملات میں ڈال سکتا ہوں تو میں تمہیں اس معاملے سے نکال بھی سکتا ہوں۔ بارسیسا نے کہا کہ مجھے جلد بتاؤ آخر میں کیا کروں کہ میں اس معاملے سے بچ سکوں؟ تو اس نے کہا کہ تم مجھے سجدہ کرو۔ اب یہ مین ٹارگٹ تھا شیطان کا کہ بارسیسا سے شرک کروانا، کیونکہ شرک قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ شرک ایک بہت بڑا ظلم ہے اور شرک کی معافی نہیں ہے، لہٰذا مین ٹارگٹ شیطان کا یہی تھا۔ اب شیطان نے اس سے کہا کہ تم مجھے سجدہ کرو تو میں تمہیں بچا لوں گا۔ اب بارسیسا نے بوکھلاہٹ اور پریشانی کی حالت میں کہا کہ چلو ٹھیک ہے، اور اس نے شیطان کو سجدہ کر دیا۔ تو شیطان نے کہا کہ بھائی جان اللہ حافظ، میرا کام یہیں تک تھا، میں نے بس تم سے شرک ہی کروانا تھا، اور یہ کہتے ہوئے شیطان وہاں سے چٹکیوں میں غائب ہو گیا۔ اب جیسے ہی بارسیسا نے شیطان کو سجدہ کیا تو کچھ ہی لمحوں بعد بادشاہ کا مقدمہ ان بھائیوں کے حق میں گیا اور بارسیسا کو سولی پر چڑھا دیا گیا۔ ناظرین گرامی یہ تمام کی تمام ویڈیو بنانے کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ ہم دیکھیں کہ شیطان بعض اوقات انسان کو کس طرح گناہ کی طرف مبتلا کرتا ہے، سٹیپ بائی سٹیپ انسان کو گناہ کی طرف لے کے جاتا ہے کہ آخر انسان
उस गुनाह में पड़ जाता है जिस गुनाह में शैतान उसको लेके जाना चाहता है। सो नाज़रीन ग्रामी, दुआ है अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला हमें शैतान के हर किस्म के हिला फरेब से महफूज रखे। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाजमी से लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। अपना रखिएगा बहुत सारा ख्याल। अल्लाह हाफिज़।